इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, बहुत दर्दनाक तकलीफ दह सानिया हुआ है अभी पेशावर में। दहशतगर्दी के ऊपर फिर से बातचीत शुरू हो गई। एक वक्त पे बहुत बड़ा मौजू था दहशतगर्दी, और फिर आहिस्ता आहिस्ता नीचे गया और अब फिर चंद महीनों से फिर से ऊपर आ गया। खास तौर पे जो पख्तूनख्वा की पुलिस है, माजी में भी ये कुर्बानियां देते रहे। जब हमारी 2013 में हुकूमत आई तो तकरीबन 700 पुलिस वाले शहीद हो चुके थे। इनकी कुर्बानी देख के तो मैंने सोचा कि आज मैं इस मौजू के ऊपर बात करूं, क्योंकि मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि इतना बड़ा सानिया हुआ है और इसको पॉलिटिकली एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, वो जो मैं अभी आपको बाद में बताऊंगा। देखिए जी, हुआ क्या, पाकिस्तान क्यों इस जंग में पड़ा, हुआ क्या था। मैं जरा अपनी कौम की माइंड जग जिनको समझ है उनको पता तो चले कि हम यहां पहुंचे कैसे हैं। देखिए, हमने अफगान जहाद लड़ी। सारी जो अफगान जहाद थी वो पाकिस्तान के कबायली इलाके से लड़ी गई थी। मैंने 1993 आज से 30 साल पहले एक किताब लिखी थी पाकिस्तान के कबायली इलाके के ऊपर, और वो मैं सारे कबायली इलाका वजीरिस्तान से लेकर सारी एजेंसी से होके मैं बजौर तक मैं ट्रैवल किया, मैंने उसकी तारीख पढ़ी और लिहाजा मैंने फिर वो किताब लिखी। तो यहां से मुजाहिदीन भी जाते थे, जो बाहर से हमने अल-कायदा जैसे ग्रुप्स को बुलाया था, लेकिन यहां के लोगों ने बड़ी उसमें शिरकत की, कबायली इलाके के लोगों ने। 2001 के बाद जनरल मुशर्रफ ने फैसला किया कि हम अमेरिका की जंग में शामिल होंगे। मैं तब से कहता गया हूं कि यह हमारी जंग नहीं थी, और उसकी दो वजूहात थी। एक, हमने पहले कहा कि अफगानिस्तान में जो भी फॉरेन ऑक्यूपेशन होगी, उसको सोवियत यूनियन थी, उनके खिलाफ लड़ना जहाद है। कौम ने भी कबूल किया, हमने शिरकत भी की। अमेरिका उसके बाद फैसला करता है अफगानिस्तान आने में, और अब हम अपने लोगों को कह रहे हैं, अपनी कौम को भी कह रहे हैं, और वो लोग जिन्होंने शिरकत की थी अफगान जहाद में, अब हम उनको कह रहे हैं कि नहीं जी, अब ये दहशतगर्दी होगी अगर अमेरिकियों के खिलाफ आप फॉरेन ऑक्यूपेशन के खिलाफ आप लड़ेंगे। इसका रद्द अमल आना था। ये पहली दफा जब मुशर्रफ ने फौज भेजी वहां 2003 में, तो मैंने असेंबली में तकरीर की और कहा कि अगर आप तारीख पढ़ लें कबायली इलाके की, अब कभी यह हिमाकत ना करते, क्योंकि हमारी वो फोर्स थी वहां, हमें कोई फौज भी नहीं रखने की जरूरत थी। वहां पुरअमन इलाका था, पाकिस्तान से बहुत ज्यादा कबायली इलाका पुरअमन था। जब फौज भेजी वहां से हमारे मसले शुरू हुए। वो लोग, उनमें से जिन लोगों ने शिरकत की थी, जो समझते थे कि ये अमेरिका ने बड़ा गलत किया है अफगानिस्तान में आके, वो लोग उधर बहुत बड़ी एक गुस्सा आया। उनको तो नहीं आप कन्विंस कर सकते कि अब ये जहाद नहीं दहशतगर्दी है, तो उसका एक रिएक्शन आया, और रिएक्शन अवाम ने, पश्तूनों ने बता दिया 2002 में कि वो इस जंग के खिलाफ है। उन्होंने एमएमए को वोट दी, क्योंकि दोनों पार्टीज तो डरती हैं, बात ही नहीं करती थी अमेरिका के खिलाफ। ये तो अमेरिका को अपना वो आका मानती हैं, तो ये तो बोली नहीं। तो जो बोल रही थी पार्टी एमएमए, उनको कौम ने वोट दी, सारे पश्तूनों ने। तो पहली दफा 2004-5 में हमने टीटीपी का नाम सुना। यहां तो कोई मिलिटेंट तालिबान नहीं थे। जो जंग लड़ी थी, जो उस तरफ मुजाहिदीन और तालिबान ने, उन्होंने लड़ी थी सोवियट्स के अगेंस्ट। कि मेरी तरह के लोग जब कहते थे कि ये बड़ा गलत हो रहा है, पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है, मुझे तालिबान खान कहा गया। अच्छा, उससे पहले मैं कहूँ ड्रोन अटैक्स होने शुरू हो गए, और ये 2006 से ड्रोन अटैक 4 से 5 से आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते गए। ज्यादातर बेकसूर लोग मारे जाते थे। वो क्या बदला किससे लेते थे? वो आके पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस, पुलिस के खिलाफ बदला लेते थे। हमने पूरी कैंपेन की, वजीरिस्तान मार्च की धरनों के खिलाफ, ये ड्रोन अटैक्स के खिलाफ। पख्तूनख्वा में गवर्नमेंट आई 2013 में, हमारी पुलिस बुरी तरह उनकी कैजुअल्टीज हुई थी, वो डिमोरलाइज थी। हमने पुलिस के ऊपर पूरी रिफॉर्म्स की गई। आईजी दुरानी साहब को हमने यहां से लेके गए मरून, वो आए वहां, हमने पुलिस को रिफॉर्म किया। लेकिन असल में दहशतगर्दी लड़ी जाती है इंटेलिजेंस एजेंसी से, और कौम की सिक्योरिटी फोर्सेज लड़ती है। और कौम की सिक्योरिटी फोर्सेज ने एंड में कुर्बानियां दी। पता नहीं 6000 हमारे फौजी शहीद हो गए। अब आ जाए 2018 में, हमारी गवर्नमेंट आ जाती है। हम फैसिलिटेट करते हैं अफगान तालिबान के साथ बातचीत, कि हमारा इंटरेस्ट था वहां अमन होगा तो पाकिस्तान में उसका फायदा होगा। क्योंकि उस वक्त जो पिछली अफगान गवर्नमेंट थी, वो प्रो पाकिस्तान नहीं थी, वो प्रो इंडिया थी। और वो हुकूमत, हमें कोई हेल्प नहीं मिलती थी जब यहां पाकिस्तान से तीन ग्रुप्स ऑपरेट कर रहे थे, अफगानिस्तान अटैक करते थे, तो वो नहीं रोकते थे। तो हमने पूरी कोशिश की, पहले बातचीत करवाएं ताकि अमन हो अफगानिस्तान में। फिर हमने कोशिश की अफगान गवर्नमेंट को और तालिबान को इकट्ठा बैठाने की, वो हम फेल हो गए, उन्होंने नहीं माना। जब अमेरिकियों ने डेट अनाउंस की विड्रॉल की अफगानिस्तान में, और हमारी ISI ने हमें पूरी ब्रीफिंग दी कि 3 लाख फौज है अफगानिस्तान की, और जैसे ही विड्रॉल, अगर ये जब अमेरिका जाएंगे तो ये 3 लाख फौज और 60-70 हजार सिर्फ तालिबान है, तो यहां तो खाना जंगी शुरू हो जाएगी।
تو ایک خوف تھا کہ جب وہاں خانہ جنگی شروع ہوگی تو اس کا فال آؤٹ پاکستان میں بھی آئے گا. ایک یہ خوف تھا کہ امریکہ ہمیں ہمارے پہ سینکشنز لگا دیں, کیونکہ وہ پہلے کہہ رہے تھے کہ پاکستان کی وجہ سے ہم نہیں جیتے افغانستان میں. وہ پاکستانی انٹیلیجنس ایجنسیز کو بلیم کرتے تھے کہ وہ طالبان کے خلاف اس لیے کامیاب نہیں ہوئے کیونکہ پاکستان ان کی مدد کر رہا تھا. جنرل باجوہ سے کوئی اختلافات نہیں تھے, ہم ایک پیج پہ تھے. اس ملک نے بڑا فائدہ ہوا جبکہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور الیکٹڈ گورنمنٹ ایک پیج پہ تھی. اچھے اچھے کام ہوا. کورونا کے اندر دنیا نے ہمارا تسلیم کیا جس طرح ہم نے ڈیل کیا, لیکن سب ایک قوم نے مل کے اسے لڑا. اختلاف پہلا یہ ہوا کہ ایکسٹینشن کے بعد جنرل باجوہ نے بار بار ہمیں کہا کہ این آر او کو ان کو این آر او دے دو, ہمیں کام نہیں کرتے. دوسرا اختلاف ان سے ہوا جنرل فیض کے اوپر. اب میں آج ساری قوم کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جو حقائق کیا تھے, کیونکہ افغانستان کا فال آؤٹ آنا تھا. میں یہ چاہ رہا تھا کہ ان کو یہ سردیوں تک جنرل فیض کو رکھا جائے, کیونکہ اگر سب سے مشکل ٹائم ہے تو جو سب سے ایکسپیرینسڈ آپ کا انٹیلیجنس کا چیف ہے اس کو ہونا چاہیے, آپ کا بیسٹ کھلاڑی ہونا چاہیے. کیونکہ ایک پوری تاریخ میں دیکھ رہا تھا, مجھے تو پوری بیک گراؤنڈ پتا ہے اس کی. اللہ نے کرم کرنا تھا ایک طرح, جو ٹرین کیا ہوا تھا افغان فوج اس نے ہتھیار ڈال دیے. پریزیڈنٹ غنی ملک سے چلا گیا افغانستان سے, ایک دم طالبان کی گورنمنٹ آ گئی. کوئی خانہ جنگی سے یہ سارا خطاب بچ گیا. اس نے آپ کو اندازہ نہیں کہ پاکستان کے اوپر کتنا فائدہ ہوا اس کا. اگر خدا نہ خواستہ خانہ جنگی شروع ہو جاتی ہمیں سب سے بڑا نقصان ہونا تھا. اب اس کے بعد کیا ہوا, پاکستان کیونکہ ہم نے دعا کے ڈائلاگز جو امریکن اور طالبان کے تھے ہم نے سب سے زیادہ اس میں پروموٹ کیا, اس کے اندر ہمارا سب سے بڑا کام تھا. تو ایک جو گورنمنٹ سب سے پہلے جس کے سب سے اچھے تعلقات تھے افغانستان میں وہ پاکستان تھا, اور جو دنیا نے ایکنالج کیا کہ جو ایویکویشن ہوئی افغانستان میں اس میں پاکستان نے سب سے بڑا رول پلے کیا کیونکہ ہمارے تعلقات اچھے تھے. اور پھر شاہ محمود قریشی کو میں نے وہاں بھیجا, انہوں نے ان سے میٹنگز کی. ہماری کوشش یہ تھی کہ 2500 کلومیٹر کا ہمارا بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ, ہمارے تعلقات اچھے ہوں گے تو یہ جو 3 قسم کے دہشت گرد پاکستان میں آپریٹ کر رہے تھے, بی ایل اے, ٹی ٹی پی اور پھر آئیسل, تو ہماری کوشش یہ تھی کہ ہم ان کے ساتھ اگر وہاں سٹیبل گورنمنٹ آ جائے تو پاکستان بچ جاتا ہے دہشت گردی سے. او آئی سی کی منسٹرز کی میٹنگ کروائی غالباً دسمبر میرے خیال میں 2021 میں. افغانستان کو ٹاپک رکھا, دنیا کو بتایا کہ افغانستان کی سٹیبلٹی ضروری ہے. اس میں ایک ہم نے اپنی وجہ بتائی کہ پاکستان میں دہشت گردی کنٹرول کرنے کے لیے سٹیبل افغانستان ضروری ہے. کانفرنس کروائی. اس کے بعد کیا ہوا کہ اس کے بعد بدقسمتی سے رجیم چینج آ گئی اور ہماری گورنمنٹ کو ہٹایا گیا. جب ہماری گورنمنٹ کو ہٹایا گیا تو اس سے پہلے ہماری میٹنگ ہوئی. میں نے جنرل باجوہ اور آئی ایس آئی چیف تھے, اب ہم نے بیٹھ کے گفتگو کی کہ اب جب اپنی افغانستان میں ایک پرو پاکستان گورنمنٹ آ گئی ہے تو ہمیں کوشش کرنا چاہیے. اب جب طالبان انہوں نے بھی کہہ دیا کہ اب ہم ان کو واپس بھیجنے لگے ہیں, اب 30 سے 40 ہزار طالبان فائٹرز اور ان کی فیملی افغانستان میں تھی. تو ہماری میٹنگ ہوئی اور ہم نے سوچا کہ اب ان کو کیا کرنا ہے. انہوں نے وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان آئے اب یہ واپس, اور وہ بیچ میں بھی پڑھنے لگے تھے کہ ہم کسی طرح بات چیت پہ بھی وہ فیسیلیٹیٹ کریں. اب ڈسکشن یہ ہوئی کیونکہ یہ جو سیکیورٹی ایشوز ہیں وہ تو ہم بات کرتے تھے جنرل باجوہ اور آئی ایس آئی سے. جب ہماری بات ہوئی تو 2 ہمارے, خاص طور پہ 2 کی میں بات کر رہا ہوں, 3 جو ایک اور ہمارے بیوروکریٹ تھے جن کو قبائلی علاقے کا اندازہ تھا جو سرو کر چکے تھے, اور ہمارے نور الحق قادری صاحب جو خیبر ایجنسی سے تھے, اور وہ مراد جس نے ساری جو سوات کے اندر پورا آپریشن ہوا تھا طالبان. تو انہوں نے بیٹھ کے بڑا خدشہ بتایا کہ دیکھیں جب وہ آئیں گے تو ان کی سیٹلمنٹ کیسے ہوگی, کیونکہ بڑا مشکل ہوگا, لوگوں کی دشمنیاں ہیں, قتل کیے ہوئے ہیں آپس میں, اور انہوں نے طالبان نے, تو وہ بڑی تشویش تھی. تو یہ فیصلہ کیا گیا کہ ہمارے جو قبائلی علاقے کے ایم این ایز اور وہ بیٹھ کے ہماری سیکورٹی فورسز فیصلہ کریں گی کہ ان کو ریہیبلیٹیٹ کیسے کرنا ہے. یہ بھی سوچا کہ ان کے لیے پیسے خرچ کریں گے کیونکہ 2 ہے نا, یا ہم ان کو مار دیں ساروں کو کھڑا کر کے, اور یا پھر ان کو سیٹل کریں. اور آپ سب جانتے ہیں رجیم چینج کے اندر اور چیزیں آ گئی. اس کے بعد ہماری گورنمنٹ چلی گئی. 2022 کی جون کے اندر ملاکنڈ کے اندر مسئلہ آ گیا, سوات کے اندر ایک دم طالبان کی وہاں کوئی آیا اور وہ عوام میں کھڑی ہو گئی. ان کو بڑا کہ پھر سے وہی حال ہونے لگا جو کہ پہلے تھا, جب سوات کے لوگوں نے بڑی مشکل وقت گزارا کیونکہ ہماری گورنمنٹ تھی کے پی میں. ہم نے انہیں کہا کہ آپ بات کریں وہاں کے کور کمانڈر سے اور کوئی اگریمنٹ کریں کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہ فینومینا کیا ہے, کوئی سمجھ نہیں آ رہی تھی. لیکن اس گورنمنٹ نے کوئی ان کو سمجھ نہیں تھی کرنا کیا ہے, نہ ہی ان کی کوئی توجہ تھی وہاں. ہم سب کو تکلیف ہے کہ جو جس طرح کے ہم نے وہ سینز دیکھے ہیں اور جس طرح وہ پولیس والوں کے اوپر ایک غصہ اور ایک غم طاری ہوا تھا وہ ہم نے دیکھا سب نے. تو سوال ابھی یہ پوچھا جائے
कि गवर्नर केपी ने अभी तो लोग कब्रों में दफन भी नहीं किया, अभी तो लोग तकलीफ में हैं, अभी तो एनालिसिस ही नहीं हुआ कि ये हुआ क्या है। गवर्नर केपी खत लिख देता है कि जी इलेक्शन को डिले किया जाए, मुल्क सुबह का सूरत हाल ठीक नहीं है। क्या ये अकल है कि जब तक आपने पूरी तरह देखा ही नहीं और पता ही नहीं आपको सिक्योरिटी सिचुएशन क्या है, सीधा बैठ के कह दिया कि इलेक्शन डिले करो? मैं इस गवर्नमेंट और इनके लोगों से पूछना चाहता हूं कि जो हमें जिम्मेदार ठहरा रहे हैं, मैं ये पूछना चाहता हूं कि मैं उसका तो जवाब दे सकता हूं जब हम इक़्तिदार में थे, जब हम इक़्तिदार में नहीं हैं ये कहना कि क्योंकि उस दिन दौर में इन्होंने ये किया तो आज ये हो गया। सवाल यह है कि हमारे दौर में क्यों नहीं हुआ? 2013 से हमारी गवर्नमेंट थी पख्तूनख्वा, जो सबसे बड़ा सूबा जो तबाही में थी, 2013 से 18 तक जरा दहशतगर्दी देख लें कि पख्तूनख्वा में कितनी हुई हमारे दौर में, और 2018 से अब तक हमारी जब गवर्नमेंट थी मार्च अप्रैल तक, मुझे यह बता दें कितनी दहशतगर्दी थी। हम उसके जिम्मेदार हैं जो हमारे दौर में हुआ है। जब हम पावर में नहीं है, हमारे से क्यों जवाब पूछ रहे हैं? मैं आज फिर से मैं बार बार कहता रहूंगा, मुझे इनका पता था कि ये नाहल और करप्ट लोग, इन्होंने तो 30 साल हुकूमत की और मुल्क को यहां पहुंचाया है, और अब ये कहना कि ये जो जनरल बाजवा की सोच थी कि अब आगे ये मुल्क ठीक कर देंगे, जो 17 साल में सबसे बेहतर पाकिस्तान की इकोनॉमिक परफॉर्मेंस थी, उस इकोनॉमिक परफॉर्मेंस के ऊपर रिजीम चेंज करके इनको ले आए। मैं इनको जानता हूं 30 साल से जो इन्होंने किया पाकिस्तान के साथ, ये जो कर्जे चढ़े हुए हैं आए जब से ये आए हैं, देखिए ये अमीर होते जाते हैं, मुल्क मकरूज होता जाता है। तो इन्होंने मुल्क कैसे ठीक करना था? जो मुल्क को तबाही की तरफ लेके जाए वो मुल्क ठीक कैसे कर सकता है? इनके ये जो नून लीग की 99 ये गवर्नमेंट छोड़ के गए हैं, जरा देख ले कि क्या हाल था पाकिस्तान की माइशत का, और अब ये जो 2018 में छोड़ के गए तब देख ले क्या हाल था। हमारा तो मसला बना हुआ था, तेल पहुंच गया था 110 से 115 डॉलर बैरल, अब वो आ गया, अभी ऊपर ही भी है तो 85 डॉलर का है। तो जब असल तो महंगाई तेल की वजह से आती है जो आप इंपोर्ट करते हैं, तो हमने तो जो एनर्जी की कीमतें वो भी ऊपर गई, कमोडिटी सुपर साइकिल जिसको कहते हैं उसको भी गुजारा। 2.5 साल हम IMF के नीचे थे, IMF के प्रोग्राम से भी गुजरे। उसके बावजूद अगर हम ये पाकिस्तान की दौलत में इजाफा कर सकते हैं, इंडस्ट्री भी ग्रो कर रही थी, किसान भी खुश था, सर्विसेज भी ऊपर जा रही थी, फ्यूचर टेक्नोलॉजी उसमें ग्रोथ आ गई थी, हमारे टैक्स कलेक्शन बढ़ गए थे, हमारे रिकॉर्ड टैक्स कलेक्शन, ओवरसीज पाकिस्तानी को तबाह था हमारे पे, वो रेमिटेंसेस रिकॉर्ड भेज रहे थे 31 अरब डॉलर की। तो ये आते साथ ही आज नीचे कैसे पहुंच गए? अगर ये ना साजिश करके ये जो शहबाज शरीफ बोलता फिरता है, क्यों आपने साजिश की थी कि अगर आपको इतना खौफ था, हमारी तैयारी नहीं थी, मुल्क के हालात बहुत बुरे थे, हमें रहने देते? 1 साल, 1.25 साल, 1.5 साल रह गया था, हम जिम्मेदार थे। फिर हम उसके जिम्मेदार कैसे हो जो आप आके मुल्क का बेड़ागर करके रखती है? 90 रुपया गिरा डॉलर के मुकाबले में, 90 रुपए। क्या इसके हम जिम्मेदार हैं? इसका अब असर किधर आ रहा है? हर शोबे पे इसका असर आ रहा है। सबसे पहले महंगाई, आज लोगों का सबसे बड़ा मसला महंगाई बन चुका है। अभी तो जो पेट्रोल और तेल की कीमतें बढ़ी हैं, जो इन्होंने पेट्रोल और डीजल बढ़ाया है 35 रुपए लीटर, अभी ये और बढ़ना है, क्योंकि जो रुपया गिरा है इसका अभी आपको असर आएगा, क्योंकि जो बाहर से चीजें महंगी होंगी। और ये कैसे मुझे बता सकते हैं कि 16 अरब डॉलर के रिजर्व छोड़ के गए थे, आज 3 अरब डॉलर के तकरीबन रह गए? तो क्या इसकी 9 महीने में ये हुआ है? तो फिर से मैं कहता हूं, कौन सी क़यामत आई थी कि मुल्क को यहां पहुंचा दिया? सफेद पोश, जो तनख्वाहदार, जिसको लोअर मिडिल क्लास कहते हैं, जो मजदूर हैं, उनको सबसे ज्यादा इफेक्ट करती है, जिसको कहते हैं SPI सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स। हमारे दौर में 16% थी, आज वो पहुंच गई है तकरीबन 40%, और यह रुकने नहीं लगी, क्योंकि अभी इसका पूरा असर आया नहीं है जो रुपया हमारा इतनी तेजी से गिरा है। सिर्फ ये तेल और डीजल नहीं बढ़ा, और इसका भी असर आएगा। गैस बढ़ने वाली है, बिजली बढ़ने वाली है, बिजली अगर दुगनी कर चुके हैं हमारे जाने के बाद, दुगनी उससे ज्यादा बढ़ने वाली है। 9 महीने में हमारे कर्जे कितने बढ़े हैं? 10,000 अरब रुपया। अवाम इधर पिसी हुई है, और इन्होंने 1100 अरब रुपए के अपने करप्शन केस खत्म किए। इनको ना फिक्र थी दहशतगर्दी की, ना इन्होंने उसके ऊपर टाइम लगाया, माइशत की इनको समझ नहीं थी, और ये जो इनकी नाहली थी वो सामने आ गई है, और अपना सिर्फ जो कामयाबी से जिस काम के लिए आए थे, अपने सारे करप्शन के केस खत्म कर दिए, जिसको हम NRO 2 कहते हैं। आर्टिकल 105 आइन का वाज़ेह तौर पर कहता है कि जब असेंबलीज डिसॉल्व होंगी तो 90 दिन और उससे कम में इलेक्शन होगा। सारे पाकिस्तानी को बताना चाहता हूं, अपनी सारी लीगल कम्युनिटी को बताना चाहता हूं, अपने वकला और अपनी अदलिया को बताना चाहता हूं
کہ جتنا بڑا یہ نقصان پہنچेगा اگر یہ کامیاب ہو گئے 90 ڈیز سے آگے لے جانے کی. یہ کہیں گے کہ جی وہ دہشت گردی ہو گئی. 2013 میں دہشت گردی نہیں تھی, 2008 میں دہشت گردی نہیں تھی, تب کیوں نہیں الیکشن آگے کیے؟ جو بھی 90 ڈیز سے آگے لے کے جائے گا اس کے اوپر آرٹیکل 6 لگے گا. اور دوسری چیز جو انہوں نے کیئر ٹیکر گورنمنٹس بنائی ہیں, یہ بالکل پاکستان کے آئین کی وائلیشن ہے. آئین نے صرف کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا سیٹ اپ اس لیے ہونا تھا کہ وہ غیر جانبدار ہوں گے. غیر جانبدار سیٹ اپ ہی صرف ملک میں صاف اور شفاف الیکشن کروائیں گے, یہ مقصد تھا اس کا. وہ حکومتیں آ گئی ہیں پختونخوا میں اور یہاں پنجاب میں, جو یہ نہیں کہ وہ صرف غیر جانبدار نہیں ہے, وہ سخت ہمارے خلاف ہیں کیونکہ جلدی میں ہیں. ابھی سے ہمارے اوپر کیسز قدم جو فواد چودھری سے انہوں نے کیا, یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اس طرح آپ کو ذلیل کریں گے. ہتھکڑیاں, کوئی دہشت گرد تھا, اس کے اوپر کپڑا ڈال کے لے کے آ رہے ہیں, اس کو کمرے میں یعنی اتنی سردی کے اندر اس کو کمرے میں زمین پہ اس کو سلوا رہے ہیں. وہاں کون سا جرم کیا اس نے؟ اعظم سواتی سے پہلے یہ کیا, شہباز گل سے پہلے یہ کیا. یہ لوگوں کو ڈرا رہے ہیں کہ یہ ہم کر دیں گے آپ کے, تاکہ آپ چپ کر کے کسی نہ کسی طرح ہاتھ کھڑے کر کے تو ان نون لیگ کو الیکشن جیتنے جائیں. اور تب تک یہ نہیں کریں گے جب تک یہ سمجھیں گے کہ انہوں نے یہ کیئر ٹیکر لے کے اس لیے آئے ہیں. ہم پرویز رائی کے گھر پولیس بھیج دی, کل کتنی گاڑیاں چلی گئی وہاں اس کے اوپر. ہمارے ورکرز کے ان کو پولیس بلا کے ہراساں کرنا شروع ہو گیا کہ تمہارے کیسز کریں گے, ان کو ٹیلی فون کر رہے ہیں. تو کیا یہ کیئر ٹیکر کرتی ہے؟ کیا پاکستان کی تاریخ میں کبھی کیئر ٹیکر نے ایسی حرکتیں کی ہیں؟ میری جے آئی ٹی, اب ذرا یہ سن لیں, میری جو جے آئی ٹی بنائی ہوئی ہے جو میرے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا, یہ سوچیں کہ وہ ابھی نوٹیفائڈ ہے, پنجاب گورنمنٹ نے نوٹیفائی کی ہوئی ہے وہ جے آئی ٹی. اس کو آتے ساتھ ہی سارے اس کو نان فنکشنل کر دیا, اس کے ریکارڈ سیل کر دیے. کس چیز کا خوف ہے؟ پہلے وہ 2 ڈی پی او گجرات اور یہ جو سی ٹی ڈی کا ایس ایس پی تھا, وہ کوپریٹ, وہ ہمارے نیچے آفیسرز کام کر رہے ہیں, وہ پنجاب گورنمنٹ کی بنائی ہوئی جے آئی ٹی سے, وہ کہتے جی ہم جواب دینی ہے. ان کو کہا فون پکڑائیں جنہوں نے آپ نے ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں, نہیں جی ہم نہیں دیتے. انہیں کہا اور جے آئی ٹی کے سامنے ہم نہیں آتے. کون ان کے پیچھے ہے؟ کون اتنا طاقتور ہے کہ پنجاب پولیس اتنی کانفیڈنٹ ہو جائے, اتنا اس کو اعتماد ہو کہ ان کے پاس کوئی طاقتور ان کے فورسز ہیں کہ ایکس پرائم منسٹر بڑی پارٹی کا ہیڈ اپنی ایف آئی آر نہ کٹوا سکے اپنے صوبے میں. اور پھر جن کو خوف ہے, وہ جو طاقتور لوگ جن کو خوف ہے کہ کوئی چیزیں نہ سامنے آ جائیں جے آئی ٹی کی, وہ سارے طاقتور لوگ پوری کوشش کریں سیبوٹاج کرنے کی. 3 جنوری کی جو فورینزک رپورٹ ہے جو عدالت میں اب گئی ہے, ابھی گئی ہے عدالت کے اندر, یہ عدالت میں جمع ہو گئی ہیں. اس نے اسٹیبلش کیا ہے کہ 3 شوٹر تھے, اور 3 شوٹر اس طرح تھے کہ اس کی گولیاں جو ہم کہہ رہے تھے, جو میں بھی کہہ رہا تھا کہ اوپر سے میرے گولی چھت سے گولیاں, ان کے گولیوں کے خول مل گئے جو انہوں نے آئیڈینٹیفائی کیا جے آئی ٹی نے, جو کہ اب عدالت میں جمع کروا دی. تو سوال میرا یہ پھر سے بنتا ہے کہ کیا ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ جس کا کام ہی یہ نہیں ہے, جس کا کام یہ تھا کہ وہ صرف اور صرف الیکشن کروائے, وہ انٹرفیئر کر رہی ہے جے آئی ٹی میں؟ کون ہے ان کے پیچھے؟ کون ہے یہ ان کو جو ایڈوائز کر رہا ہے کہ سارے جو آفیسرز یہاں لگوائے جائیں وہ سارے این ٹی پی ٹی آئی ہوں؟ ان آفیسرز کو لگایا جا رہا ہے جنہوں نے 25 مئی میں ہمارے اوپر ظلم کیا تھا. ایک قیامت کی نشانی آ گئی ہے. آصف زرداری نے میرے اوپر ہرجانہ کر دیا, ڈیفیمیشن کر دی ہے. سب سے پہلے وہ آپ سے پوچھیں گے کیا آپ کی کوئی ریپوٹیشن ہے جو خراب ہوئی ہے, اس کو نقصان پہنچ سکتا ہے. ساری دنیا میں مضمون آپ کو دکھائیں گے پہلے کہ مسٹر 10% آپ کا نام رکھا گیا تھا, وہ جج کا جو نام آپ کے اوپر آتا ہے. بتائیں نا لوگوں کو کہ آپ نے کیا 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 اپنی ماضی میں, کس طرح کی دہشت پھیلائی ہوئی آپ نے سندھ کے اندر. میں تو شکر کروں کہ میرے اوپر ہرجانہ کریں آپ. اور پھر کیا یہ جب میں کہہ رہا تھا کہ میرے اوپر حملہ ہونے والا ہے, یہ جو جے آئی ٹی کی رپورٹ کے سامنے کہ ایک دینی انتہا پسند کے نام پہ مجھے قتل کریں گے, تو کیا کسی نے رائٹنگ میں دیا تھا کانٹریکٹ؟ مجھے پتا چل ہی گیا تھا نا کہیں سے. تو میں اس لیے بول رہا تھا تب, اور جلسوں میں کہہ رہا تھا کہ کرنے والے ہیں. اس سے پہلے بھی ایک پلان بنایا ہوا تھا, یہ پلان بھی بنا تھا. تو کوئی مجھے رائٹنگ میں تو کسی نے نہیں کہا تھا کہ آپ ثبوت دیں. جی مجھے انفارمیشن ملی تھی تو میں نے کہا تھا, اور وہ ساری انفارمیشن ثابت ہو رہی ہے. یہ جو جے آئی ٹی میں کور اپ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے, یہ طاقتور لوگ اپنے آپ کو بچا رہے ہیں, اس لیے وہ خوف زدہ ہے کہ کہیں سچ نہ سامنے آ جائے. اور یہ جو آصف زرداری آپ نے جو گیم کیا ہے, یہ ایک سپلنٹر گروپ ہے دہشت گردوں کا. اور میری انفارمیشن اتنی سالڈ ہے, وہ اتنی سالڈ ہے کہ وہ اس میں جو مجھے ڈیٹیلز پتا ہے کہ کون سے وہ ایجنسیز کے آفیسرز اس کے ساتھ آپ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں.
जिन्होंने प्लान किया है। ये जो तीसरा जो ये प्लान इन्होंने किया हुआ है, अब ये दहशतगर्दी के नाम पे होगा कि पहले तो दीनी इत्तेहाद पसंद ना सलमान तसीर टाइप मर्डर, अब ये होगा कि जी दहशतगर्दी मुल्क में आ गई है तो जी दहशतगर्द का खुद को हमला हो गया और इमरान खान को मार दिया। मैं ये इसलिए सारी कौम के सामने लेके आ रहा हूं कि आसिफ जरदारी, आपने जो अरबों रुपया इस मुल्क का चोरी करके बाहर रखा हुआ है, ये कौम आपको माफ नहीं करेगी। और मैं बड़ा शुक्र कर रहा हूं कि इस आदमी को मेरे साथ अदालत में खड़ा करो। मैं इसकी पूरी किताब होगी, इतनी बड़ी किताब होगी बताने के लिए कि इसके पास रेपुटेशन ही नहीं है डिफेंड करने के लिए। जिनका जीना मरना आज पाकिस्तान में है वो सारे आज तशवीश में है, गमज़दा है, सबको खौफ आ रहा है आगे किधर मुल्क जा रहा है। ये जो लोग आए इससे निकलने का एक ही हल है, एक फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाए जाए जल्दी से जल्दी, अवाम के मैंडेट से गवर्नमेंट आए। जब अवाम की बैकिंग से गवर्नमेंट आएगी वो बड़े फैसले करेगी। ये चोरों की तरह नहीं, ये चोरों की तरह नहीं जो डरते हैं फैसले करते हुए, क्योंकि उनको सुना इनका तो मकसद ही गवर्नमेंट में और आने का, ये मुल्क तो ठीक नहीं करने आए। उन लोगों को जिनको पब्लिक बैक करेगी, पब्लिक मैंडेट से आएंगे, वो बड़े फैसले करेंगे। जब वो बड़े फैसले करेंगे उस फैसलों से ये मुल्क निकलेगा इस बुरान से। पाकिस्तान जिंदाबाद।